बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुताले कुरान अल हकीम बराए सेकंड ईयर में नॉलेज विद कलंदर की जानिब से खुश आमदीद। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम सूरह मुबारका सूरह निसा के सबक नंबर 3 को देखेंगे और इस सबक में सूरह निसा के रकू 9 ता 12 का जायज़ा लिया जाएगा। तो वीडियो के आगाज़ में सबसे पहले हम रकू 9 ता 12 के जो अहम मज़ामीन हैं, रकू 9 से रकू 12 तक जो अहम मज़ामीन बयान हुए हैं उनका तज़किरा आपके साथ करेंगे और उसके बाद हम वन बाय वन एक एक रकू के जो अहम मज़ामीन हैं, जो अहम मौज़ूआत हैं, उनकी वजाहत आपको करेंगे। मकसद ये है कि जब आप तर्जुमे को पढ़ें, जब आप SLO बेस्ड एग्ज़ाम की तैयारी करें, तो इस पूरी सूरह मुबारका के तमाम मौज़ूआत आपके जहन में बहुत अच्छी तरह से क्लियर हों। आपको कहीं से भी कोई सवाल आ जाए तो आप बहुत आसानी से उसका जवाब दे सकें। तो चलिए वीडियो को आगाज़ करते हैं। रकू 9 ता 12 के मज़ामीन में सबसे पहले मुनाफिकीन का अहकाम दीन से रूगर्दानी करना, यानी जो अल्लाह ताला के अहकामात आ रहे थे, मुनाफिकीन उससे मुंह मोड़ रहे थे, उससे खिलाफ जा रहे थे, इस चीज़ का तज़किरा किया गया है। उसके बाद तलब दुआ व मग़फ़िरत व शफ़ाअत के लिए बारगाह रिसालत में हाज़िरी का हुक्म दिया गया है। उसके बाद मुनाफिकीन का जहाद फ़ी सबिलिल्लाह से फ़रार, जहाद से बचते थे, जहाद से भागते थे, ये तज़किरा किया गया है। इन 4 रकू मुबारका में अल्लाह की राह में जहाद करने की तरग़ीब दी गई है। इसके अलावा सफ़ारिश और इस्लाम के अहकाम, सफ़ारिश 2 किस्म की होती है, अच्छी सफ़ारिश, बुरी सफ़ारिश। तो उसके बारे में इस्लाम के क्या अहकामात हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के मुनाफिकीन से मुतालिक मुख्तलिफ़ अहकाम बयान किए गए हैं। अतात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकीद की गई है। मुनाफिकीन की शरारतें और साजिशों का जिक्र किया गया है। तो अब हम आगे जाते हैं और अगले मरहले में हम सबसे पहले रकू नंबर 9 इसके मज़ामीन को देखेंगे। तो रकू 9 आयत नंबर 60 to 70 पर मुश्तमिल है और 9वें रकू के मज़ामीन के कुछ अहम निकात आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करते हैं। सबसे पहले मुनाफिकीन की रविश का, मुनाफिकीन का जो तर्ज़ अमल था उसका तज़किरा किया गया है यहाँ पे परवरदिगार आलम ने, कि मुनाफिकीन जो हैं ताग़ूत, इस्लाम के दुश्मनों से फ़ैसला करवाने की ख्वाहिश रखते थे। हालांकि अल्लाह ने ताग़ूत के इनकार और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत का हुक्म दिया है। अब मुनाफिकीन क्या देखते थे? मुनाफिकीन ये देखते थे कि जो फ़ैसला होगा, रसूलुल्लाह जो फ़ैसला करेंगे उसमें इनका फ़ायदा है, या ताग़ूत जो फ़ैसला करेगा उसमें इनका फ़ायदा है। तो वो ताग़ूत की तरफ चले जाते थे कि वहाँ इनका फ़ैसला होता था, तो वहाँ से जो है अब वहाँ अपना फ़ैसला करवाते थे अपने फ़ायदे के लिए। अब इससे होता क्या था? अल्लाह और रसूल की तरफ बुलाए जाने पर रोगर्दानी करना। अब मुनाफिकीन थे तो मुनाफिकीन उनको अहकामात इलाही की तकमील के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाया जाता था, तो वो उनकी आवाज़ पे लब्बैक नहीं कहते थे। यानी जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तालीमात, जो अहकामात इलाही उनको देते थे, वो उस पर अमल नहीं करते थे, उससे मुँह मोड़ लेते थे। ताग़ूत जो कहता था उसकी बात को मानते थे। अब उससे होता क्या था? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैसला ना मानने की वजह से मुसीबत आने पर कसमें खाकर अपनी सफाई पेश करना। जब वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अहकामात थे, उनके फ़ैसले पे अमल नहीं करते थे, ताग़ूत के फ़ैसलों पे अमल करते थे, शैतान के रास्ते पर चलते थे, तब उनको नुकसान होता था, तब मुसीबत में पड़ जाते थे, अपनी गलती की वजह से मुसीबत में पड़ जाते थे। तो जब मुसीबत में पड़ जाते थे फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आके कसमें खाते थे, सफाइयाँ पेश करते थे कि जी हम तो भला चाहते थे, हम तो खैर ख्वाही चाहते थे। तो इन लोगों के मुताल्लिक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हुक्म हुआ है कि उनसे दरगुजर से काम लेने और वाज़ और नसीहत के ज़रिए इनकी इस्लाह की कोशिश जारी रखने की तलकीन की गई है।
اس کے بعد منافقین کو بھی تلقین کی گئی ہے، ایک نصیحت جو ہے وہ کی گئی ہے کہ جب ان منافقین کو خود پر ظلم کر کے سزا مل گئی تو انہیں کیا کرنا چاہیے تھا؟ انہیں کیا کرنا چاہیے تھا؟ انہیں چاہیے تھا کہ اپنے جرم سے تائب ہو جاتے، دوبارہ طاغوت کے راستے پہ نہ جاتے، دوبارہ طاغوت کی پیروی نہ کرتے، رسول اللہ کی پیروی کرتے۔ تو اپنے جرم سے تائب ہونے کے بعد اور کیا کرنا چاہیے تھا؟ اپنے جرم سے توبہ کر کے حضور اقدس کی بارگاہ میں حاضری دیتے، حاضری دینے کے بعد کیا کرتے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آ کے اللہ سے اپنے لیے مغفرت طلب کرتے۔ تو اس کے بعد کیا ہوتا؟ تو اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا فرماتے، تو اللہ ان کے گناہوں کو معاف فرما دیتا۔ اس کے بعد مومن ہونے کا پیمانہ جو ہے وہ بیان کیا گیا۔ اب مومن ہونے کا کیا پیمانہ ہے کہ کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا۔ کس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا؟ جب تک وہ تمام امور میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو منصف نہ مان لے، اس وقت وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام فیصلوں کو دل و جان سے تسلیم نہ کر لیں، ان پر دل میں کوئی تنگی محسوس نہ کرے۔ یعنی نبی کریم نے جو فیصلہ دے دیا، اب منہ سے تو آپ مان رہے ہیں، عمل تو مان رہے ہیں، لیکن دل آپ کا راضی نہیں ہے، دل سے آپ اس فیصلے سے خفا ہیں، نہیں آپ مسلمان نہیں ہو سکتے۔ دل میں بھی کوئی تنگی نہ ہو، جو بس اللہ کے رسول کا جو فیصلہ ہے بس وہ آپ نے تسلیم کر لیا۔ یہ مومن ہونے کا پیمانہ قرآن مجید میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کے بعد منافقین کو اخلاص اور ترک نفاق کی ترغیب دی گئی ہے ان آیت مبارکہ میں۔ اللہ نے انہیں کوئی، اب منافقین سے اللہ مخاطب ہے تو اللہ نے انہیں کوئی مشکل احکام نہیں دیے۔ کیسے مشکل احکام نہیں دیے؟ کہ اللہ نے انہیں نہیں کہا کہ ایک دوسرے کو قتل کرنے اپنے گھر سے نکل جاؤ، ایسا کوئی حکم نہیں دیا۔ اس سے پہلے جب بنی اسرائیل گوشالہ پرستی میں مبتلا ہو گئے تھے تو ان کو حکم دیا تھا، قتال کا حکم دیا تھا، تو یہاں منافقین کو ایسا کوئی حکم جو ہے نہیں دیا گیا۔ تو کیسے حکم دیے گئے ہیں؟ اللہ نے انہیں انتہائی آسان اور ان کی خیر خواہی کے احکامات دیے ہیں، اور ان پر عمل کر کے جو اللہ کے احکامات ہیں یہ اجر عظیم کے مستحق ہوں گے اور صراط مستقیم کی راہ کو پالیں گے۔ اطاعت الہی اور رسول والوں کو خوشخبری۔ اب اطاعت الہی اور اطاعت رسول جو کریں گے ان کو کیا خوشخبری ہے؟ ان کے خوشخبری دی گئی ہے کہ وہ انعام یافتہ لوگوں میں شامل ہوں گے، اور اس کے علاوہ آخرت میں انبیاء کرام، صدیقین، شہداء اور صالحین کا ساتھ ان کو نصیب ہوگا، اور یہ انعام اللہ کے فضل و کرم سے ہی عطا ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہمارا رکوع 1 جو ہے، پہلا رکوع جو ہے یہ اپنے رکوع نمبر 9 اپنے اختتام پہ پہنچا۔ اگلے لیکچر میں رکوع نمبر 10 کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔